अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है कि अल्लाह के फजल व करम से आप लोग हर वहरीत के साथ होंगे। रिझान भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें, इससे मुस्कुराते रहें। अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी बीमारी से महफूज रखें, आमीन सुम्मा आमीन। देखें, एक औरत को क्यों वज़ाहत की ज़रूरत पड़ी, क्यों वीडियो में आके वो वज़ाहतें दे रही है। अगर ऐसी बात नहीं है तो लोग कहने वाले तो कहते रहेंगे। पहली बात यह है कि मैं इनकी वीडियोस को देखती हूँ और इसके बाद ही ज़ाहिर बात है कि अपना मैं रिएक्शन करती हूँ इनकी वीडियो पे। जब इनकी वीडियो को हम प्ले करते हैं तो इनके कमेंट्स जो होते हैं वो भी हम लोग लाजमी पढ़ते हैं। लेकिन मैंने वसीम पेंडू की वीडियो में कोई भी कमेंट ऐसा नहीं देखा जिसमें ये कहा गया हो कि हीरा, तुम्हारी जो नंद है ये फ़ैरोज़ा, उसने तुम्हारी माँ को भीख दी है, तुम भीख के ज़रिए यहाँ पे आई हो, कोई इमदाद की होगी और इस तरह तुम्हारी माँ ने रिश्ता दिया है और इस तरह से तुम इधर आके शादी करके आई हो। कोई भी ऐसा कमेंट मेरी नज़रों के सामने से नहीं गुजरा है और नहीं मैंने देखा है। तो इसी के मतलब बात होगी, हीरा ने क्या कहा था कि सारी बातें आप लोगों के साथ डिस्कस होने वाली हैं। आप लोगों ने करना है कि बिना स्किप की वीडियो को वॉच करना है, चैनल पे फर्स्ट टाइम है चैनल को सब्सक्राइब भी करना है, लाइक करना है, शेयर और बेल आइकन को ऑल के ऑप्शन पे लाजमी प्रेस करना है। तो सारी बातें आप लोगों के सामने, जिस तरह से ये लोगों को इमोशनल कर रही थी, ये बहुत ही चालाक और बहुत ही होशियार औरत है। अगर इतना ही तुम्हारा शोर गैरतमंद है, इतना ही अच्छा है, अगर तुम्हें प्यार मोहब्बत से ये लोग लाए हैं, मैं ये नहीं कह सकती इसको कि यतीम है जो भी है, ये तो अल्लाह पाक की ज़ात हर इंसान के लिए करता है ना। क्योंकि किसी इंसान में कोई खामी रख लेता है, किसी में कोई खूबी होती है, किसी को अल्लाह पाक ऐसे ही रहने देता है, किसी को औलाद देते हैं, किसी को औलाद नहीं देते हैं। हम कौन लोग होते हैं किसी को ताना देने वाले, फ़लाँ की औलाद नहीं है, फ़लाँ की ये नहीं है। अगर कोई ताना दे तो जिनकी औलादें हैं, अगर अल्लाह पाक उनको दिए हुए को भी ऐसा कुछ अल्लाह ना करे कुछ कर दें, तब ये बड़े बोल जो मुंह से निकालती हैं ना, तब इन लोगों को भी नसीहत होगी कि हमने किसी के लिए क्यों ऐसे लफ्ज़ बोला, किसी का राज हमने क्यों नहीं रखा, किसी के लिए हमने ऐसा बात क्यों की। तो सब अल्लाह पे छोड़ देने चाहिए, क्योंकि वो वाहिद अदालत है जहाँ पे बहुत अच्छी तरह से फ़ैसले होते हैं। तो इसी तरह से हीरा ने भी जो कहा, मैं उसके लिए नहीं कहना चाहती वो यतीम है, उसका अब्बू नहीं है, ये तो अल्लाह की है कि ज़िंदगी मौत देने वाला रब है। तो लेकिन इतना मैं हीरा को बोलना चाहूँगी कि आपने कहा कि लोगों ने ये कहा कि फ़ैरोज़ा ने कोई इमदाद दी होगी, इस वजह से तुम आई हो। तो तुम्हारा वो छुछुंदर कह रहा था कि तुम बोलने दिया करो, किसी के सामने जवाब नहीं दिया करो। तो जवाब तो देना आप लोगों का हक़ है। आप लोगों ने यूट्यूब पे काम करना है तो आप लोग व्लॉगर हो और अपनी व्लॉगिंग आप लोगों ने करनी है, अपने फैमिली कंटेंट लेकर आना है, अपनी फैमिली व्लॉगिंग लोगों को दिखानी है। तो फिर लोग इसके मतलब सवाल जवाब तो करेंगे ही ना। या तो ऐसा करो कि बीवी अगर तुम्हारी है तो इसकी सारी जिम्मेदारी भी तुम्हारी है, तुम इसको लेकर आए हो और इसकी सारी जिम्मेदारी भी पूरी करो। ये व्लॉगिंग अगर करेगी हीरा तो बुरी बात तो नहीं है, आ गई है कैमरे के सामने, लेकिन एक वक्त आएगा कि देखना कि इसके चेहरे से मास्क भी उतरेगा। लेकिन अभी वो इस हालत में है कि उसका यहाँ इस तरह से फिरना, गर्मी में मास्क पहनना, फिर इतने कपड़े में गर्मी में पहन कर, वो रेशमी कपड़े, और उस इलाके में इतनी ज़्यादा सुना है कि गर्मी पड़ रही है, अल्लाह की पनाह। फिर इस गर्मी में वो औरत, प्रेग्नेंट औरत, ज़रा सी बात पे प्रेग्नेंट औरत का सांस फूल जाता है। तो फिर तुम उसको खेतों में बेचते हो, बाहर बेचते हो, वीडियो बना के लाओ, और ख़ुद अगर इतने हो गए एडिट जब करते हो वीडियो तो बना भी लिया करो ना। फिर अगर वो आई है यूट्यूब पर, वो काम यूट्यूब पे कर रही है, तो ज़ाहिर बात है कि अच्छे और बुरे कमेंट्स भी उसको आएंगे, क्योंकि वो भी निशाना लगा रही है सोनिया पर ही। क्योंकि सोनिया जो है वो सब के सामने है, सोनिया जो भी कर रही है, जैसी भी थी, जो भी है, सोनिया सब के सामने है। तो अब इन लोगों का कोई हक़ नहीं बनता है कि सोनिया को लेकर ये लोग तंज़िया बातें करें कि मेरी सास कहती है कि मेरी बहू जैसी अल्लाह पाक सबको बहू दे। इस बात का भी मुझे जवाब देना था, तो इस वजह से मैंने वीडियो भी बनाई है कि सास को मैं इतना कहना चाहूँगी कि सोनिया भी आपकी बहू थी, और बहू से भी ज़्यादा उसका खूनी रिश्ता भी था आपसे, क्योंकि आप उसकी माँ की कज़न थी, और ससुर जो था वो उसके माँ का भाई था, उसका मामू था। जब मामू और मोमानी ने सोनिया को नहीं रखा, हीरा कैसे रहेगी। अब इस कल की आई लड़की के लिए आपने एक नाल या कुछ मरले ज़मीन इसके नाम पे करवाई है, कुछ मवार या कोई इस तरह का गोल्ड वगैरह वो भी लिखा गया है। तो सोनिया ने भी मैडम आप लोगों को ये कहा था ना कि मैं इस घर में आऊँगी, मैं रहूँगी इस घर में, लेकिन मेरी एक शर्त है कि आप इस घर को मेरे नाम भी करवाएं।
اب اکیلے سونیا کے نام نہ کرواتے نا، دونوں میاں بیوی کے نام ہو جاتا، وسیم کے بھی اور اس سونیا کے بھی ہو جاتا، سونیا کا بھی اپنی ایک رہنے کے لیے سیکیورٹی مل جاتی۔ اگر آپ لوگ اس کا نام پہ یہ گھر کرتے اور دونوں میاں بیوی کے نام ہوتا، اور اس کے بعد آپ کہتے ویڈیو بنا کے، وہ کہتا، کیونکہ وسیم پینڈو خود بھی ویڈیو بنا رہا تھا نا، چینل پہ تو تھا، وہ کہتا کہ یہ دیکھو میں نے سونیا کی شرط پوری کی ہے، سونیا نے کہا تھا کہ یہ گھر میرے نام ہو، میں اس اکیلی کے نام گھر نہیں کروا سکتا تھا، بلکہ ہم دونوں کے نام یہ گھر ٹرانسفر ہوا ہے، سونیا بھی اتنی ہی مالک ہے اس گھر کی جتنا میں مالک ہوں۔ سونیا کو ایک سہارا مل جاتا، اس کے قدم مضبوط ہو جاتے، لیکن آپ لوگوں نے بھی سونیا کو رکھنے کے لیے کوشش نہیں کی، بسانے کے لیے کسی نے کوشش نہیں کی۔ اگر کسی کی بیٹی کے لیے ہم برا بولیں گے تو روز قیامت ہم نے بھی اللہ پاک کو جواب دینا ہے، نہ ہی ہماری کسی کے ساتھ دشمنی ہے اور نہ ہی ہماری کسی کے ساتھ دوستی ہے، لیکن جو بات ہے یہاں پر دکھائی جا رہی ہے، اگر ہم نے حق اور سچ کا ساتھ دینا ہے، اگر ہم یہاں پہ آئے ہیں لوگوں کا انصاف کروانے، تو حق اور سچ کا ساتھ ہمیں دینا ہی پڑے گا۔ تو آپ لوگوں کو یہ کیا لگتا ہے کہ یہ جو ماموں اور ممانی ہیں یہ سونیا کے بہت زیادہ اچھے تھے؟ ابھی کہہ رہی ہیں کہ ہم دونوں بہنیں، میں اور شبانہ بہنیں ہیں، تو سونیا کے ساتھ شبانہ کا کیا سلوک تھا؟ اس ٹائم شبانہ کیوں اس طرح کی تھی؟ کتنے مہینوں تک دونوں ایک ساتھ ویڈیوز نہیں بناتی تھیں؟ چلے مان لیتے ہیں کہ قصور سونیا کا ہی تھا، لیکن شبانہ تو تھی، وہ کوشش کر سکتی تھی، وہ اس سے بڑی تھی، وہ کہتی کہ یہ میری کزن ہے، اگر میری طرف سے کچھ ہو گیا ہے نا تو میں سونیا کو کہتی ہوں کہ سونیا ایسا نہ کرو، لیکن کتنے ہی مہینوں تک یہ منہ بنائے رکھتے تھے، ایک ساتھ ان کی ویڈیوز نہیں آتی تھی، سونیا ان کے گھر نہیں جاتی تھی۔ لیکن اب دیکھیں، صرف اور صرف یہ ہیرا تب تک شبانہ کے ساتھ ہے جب تک اس کا بچہ نہیں ہو جاتا۔ جب اس کی ڈیلیوری ہو گئی، آپ لوگ دیکھنا کہ اس کے بعد یہ لوگ علیحدہ گھر میں اپنا کھانا پینا سارا کچھ کریں گے، تب تک اچھی بنی ہوئی ہے نا، جب تک اس کے پیٹ میں بچہ ہے، جب تک یہ کام وغیرہ نہیں کر سکتی ہے، تب تک ہی تمہارے ناز نخرے اٹھائے جاتے ہیں۔ جب حقیقی معنوں میں ایک عملی زندگی میں قدم رکھو گی تب تمہیں پتہ چلے گا نا کہ واقعی کس طرح کے یہ لوگ ہیں۔ آج تو تم کہہ رہی ہو نا مجھے ہاتھوں میں جھولا بنا کے یہ جلا رہے ہیں، لیکن ایک وقت آئے گا جب تمہیں بھی یہ لوگ دن میں تارے نظر کروائیں گے۔ جو تمہارا سسر اپنی سگی بانجی کا نہ بن سکا، اپنی سگی بانجی کے ساتھ اس نے کیا کرتوت کیا، وہ کسی اور کی بیٹی کے ساتھ اچھا ہوگا؟ امپاسبل، بالکل بھی نہیں ہے کہ یہ ایسا ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ ان لوگوں نے بھی برداشت کیا تھا نا، اٹیک کیا گیا تھا اس ایک معصوم بچی پر، ایک ذہنی پسماندہ بچی پر اس طرح کا اٹیک کیا گیا تھا، اس کے باوجود بھی اس نے کہا تھا کہ کوئی ایسی بات نہیں، میرا ماموں بہت اچھا ہے، میری ممانی بہت اچھی ہے۔ آج تم کہہ رہی ہو کہ ہم دونوں بہنیں ہیں، میں اور شبانہ بہنیں ہیں، ہم اپنی ساس کا بہت زیادہ خیال رکھتی ہیں، ساس مجھے بیٹی کی طرح رکھتی ہیں۔ اگر اتنا پیار ہوتا تو سونیا بھی یہ گھر چھوڑ کے نہ جاتی۔ تالی ایک ہاتھ سے نہیں بجتی ہے، قصوروار دونوں طرف گئے ہیں، سونیا بھی 50-50 اور یہ جو کیا نام ہے اس کا وسیم بھی، یہ 50% کے دونوں ہی قصوروار ہیں، کیونکہ ایک نے بھی اپنا گھر بسانے کی کوشش نہیں کی۔ اگر وہ ہی تھی، جلد باز تھی، چلو بے وقوف تھی، جو بھی تھی، لیکن یہ بندہ تو عقل کا ثبوت دیتا نا، اس کے ماں باپ تو ساتھ دیتے نا کہ بہن بھائی جو ہے نا وہ ایک دوسرے کا منہ دیکھنے کے لیے بھی ہم لوگ رہ جائیں گے، وہی ہوا۔ جب کہ اس کے دیکھیں کہ سونیا کی نانا ابو کی ڈیتھ ہوئی، وہ مجبور ہو کے دونوں ماں بیٹی ادھر گئیں، لیکن پھر کیا ہوا کہ اسی دن صرف گئی ہیں اور اس کے بعد کبھی ان کے گھر میں یہ نہیں گئی ہیں، کسی بھی دعا میں درود میں یہ شریک نہیں ہوئی ہیں۔ اب دیکھیں کہ کس طرح نانی در بدر کی ٹھوکریں کھائی جا رہی ہے، ان کو کوئی بہو بھی رکھنے کے لیے تیار نہیں ہے، وہ اپنی بیٹی کے گھر ہے، حالانکہ اب تسلیم آنٹی کا بیٹا بھی جوان ہے، بہو بھی آ گئی، اب وہ اکیلی نہیں ہے۔ اگر ان کی ماں اپنے بیٹوں کے گھر بھی چلی جائے نا تو وہ رہ سکتی ہیں، لیکن ماں کو رکھے گا کون؟ کوئی بھی ماں کو رکھنے کے لیے تیار نہیں ہے، نہ ہی صابرہ کا باپ، نہ ہی دوسرا اور نہ ہی کوئی تیسرا، کوئی بھی رکھنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اب وہ بیچاری بوڑھی اور در بدر کی ٹھوکریں کھا رہی ہیں۔ جب یہ گئے تھے شہزاد بھائی لوگ آؤٹنگ کے لیے گئے تھے، تب اس کو چھوڑ کر گئے تھے ان بزرگوں کو تسلیم نسیمہ آنٹی کے گھر۔ تو اسی کے ساتھ ہی اجازت چاہتی ہوں، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ملاقات ہوگی۔ اللہ حافظ۔